बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, चीन ने भारत की शारक पर पांव रख दिया। चीनी फौज की पेशकदमी जारी। चीन ने पाकिस्तान का 20 साल पुराना बदला ले लिया। लद्दाख में धूल चटाने के बाद चीन ने कारगिल की तरफ पेशकदमी करके भारतीय फौज के होश उड़ा दिए। आलमी मीडिया चीख चीख कर बताने लगा कि चीन का अगला हदफ कारगिल है, मगर नरेंद्र मोदी अब भी खामोश है। ब्रेकिंग न्यूज ने भारत के मुज़ाकरात के तमाम दावों पर पानी फेर दिया और चीन ने तिब्बत को गिलगित से मिलवाने का कौन सा मंसूबा बनाया है जिससे भारत अपनी मौत आप मर जाएगा। वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि भारत का सियाचिन से राब्ता कैसे खत्म होगा। दौलत बेग ओलडी रोड भारत के लिए कितना अहम है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारी अपने तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और साथ ही पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, चीन और भारत के माबैन लद्दाख के बाद कारगिल नया महाज बन गया। नरेंद्र मोदी ने कारगिल को बचाने के लिए दौलत बेग ऑलरेडी सड़क पर चीनी टैंकों के सामने लेटने का फैसला कर लिया। दौलत बेग ऑलरेडी रोड दोनों मुल्कों के दरमियान नया फ्लैश पॉइंट बन गया है और चीन इस सड़क को बंद करके भारतीय फौज की सप्लाई लाइन काटने पर तुला है, जबकि भारत चीन को रोकने के लिए हर हरबा इस्तेमाल कर रहा है। ये रोड इतना अहम क्यों है और चीन कैसे सड़क को बंद करके लाखों मीटर बुलंदी पर बैठे भारतीय फौजियों को खून के आंसू रुला सकता है और एक भी तीर चलाए बगैर कैसे नरेंद्र मोदी की शारक पर पांव रख सकता है। कैसे पाकिस्तान का 20 साल पुराना बदला लिया जा सकता है। तहलका खेज इंकशाफात ने भारतीय खुफिया एजेंसी के होश उड़ा के रख दिए। नरेंद्र मोदी लद्दाख में बदतरीन सरेंडर के बाद कहां गायब हो गया, किसी को पता नहीं। पाकिस्तान के लिए चीन की कोशिशों को आलमी मीडिया में भी सराहा जाने लगा। चीन ने पाकिस्तान का दोस्त होने का हक अदा कर दिया और भारत से 20 साल पुराना बदला लेने के लिए पाकिस्तान के शाना बशाना खड़ा हो गया। भारत के दौलत बेग ऑलरेडी रोड पर खर्च किए जाने वाले अरबों डॉलर्स पानी में मिल गए। चीन ने सड़क को वक्ती तौर पर बंद करके भारत के हाथ मुतालबात की लंबी फहरिस्त दे दी है, जिस पर अमल ना करने की सूरत में इस सड़क को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया जाएगा। चीन तिब्बत को गिलगित बल्तिस्तान से जोड़ना चाहता है ताकि शाहराह कराक्रम जो साल में कुछ महीने बंद हो जाती है और चीन का पाकिस्तान से जमीनी राब्ता भी कट जाता है और जिसकी वजह से तिजारत समेत दिफाई ताउन भी मुश्किल हो जाता है। इसलिए चीन अब तिब्बत को गिलगित से जोड़ने के लिए एक सड़क तामीर करना चाहता है, मगर इस सड़क की तामीर से कारगिल का ये रूट खुद ब खुद बंद हो जाएगा और कारगिल पर एक मक्खी मारे बिना चीन कब्जा कर लेगा। चीनी सदर ने कारगिल का दौरा करने का ऐलान कर दिया है, जबकि भारत ने हमेशा की तरह एक और गलत फैसला किया है। पाकिस्तान और चीन किसी भी सूरत अपने दिफाई निजाम को जंग नहीं लगने देंगे। कारगिल में भारतीय फौज की पेशकदमी मोदी हुकूमत के लिए इबरत बन गई। इससे कबल चीन ने लद्दाख में अहम भारतीय चौकियों पर कब्जा हासिल करने के बाद अपना परचम भी बुलंद कर दिया। एक माह तक जारी रहने वाली कशीदगी में भारत को मुंह की खानी पड़ी। नरेंद्र मोदी हुकूमत को अंदाजा तक नहीं था कि चीन 4 से 5 महाज एक साथ खोल देगा। चीन ने बड़े पैमाने पर अपनी फौज भी हर महाज पर तैनात कर दी और गुज़श्ता एक साल से चीन तिब्बत में जंगी तैयारियां कर रहा था, जिसकी भारतीय खुफिया एजेंसी को कानो कान खबर न हुई। लद्दाख के बाद अब भारतीय जर्नैल कारगिल के लिए चीनी जर्नैलों के पांव पड़ने लगे हैं, जबकि पाकिस्तान को तकलीफ देने का अंजाम क्या होगा। चीन ने अमली तौर पर एक ट्रेलर कर दिखाया है। कारगिल के 4 बड़े मकामात पर चीन ने 200 मुरब्बा मील इलाके कब्जे में ले लिए थे। डीबीओ के मगरब में वाक़या गिलगित बल्तिस्तान पर भी पाकिस्तान और चीन का घेरा सख्त कर दिया गया है, जिससे भारत को चारों शाने चित कर दिया गया। किसी भी नकलो हरकत का अंजाम सिर्फ और सिर्फ भारत के लिए अब मौत ही होगा और भारत के जारी तमाम तर मंसूबे चीन के कब्जे में आ चुके हैं। नरेंद्र मोदी के ख्वाब की ताबीर सिर्फ तबाही और
اور بربادی بن کر سامنے آئے۔ بھارتی وزارت دفاع بھی کارگل میں چین کی جنگی تیاریوں سے خوف زدہ ہو گئے۔ راجناتھ سنگھ اور نریندر مودی نے آرمی چیف کو آڑے ہاتھوں لے لیا، جبکہ لداخ میں تاریخ کے بدترین سرنڈر پر بھارتی فوجی جرنیلوں اور نریندر مودی حکومت میں ٹھن گئے۔ بھارتی میڈیا اور اپوزیشن جماعتیں بھی حکومت کو لتاڑنے لگیں، مگر عالمی میڈیا بار بار کہہ رہا ہے کہ چین اب کارگل پر قبضہ کرنے جا رہا ہے اور بھارتی ایوان اب چین کی اس پوزیشن سے مکمل طور پر لرز چکے ہیں۔ دوستو، ایل او سی پر چین اور بھارت کے تنازع میں دولت بیگ اولری روڈ دونوں ممالک کے لیے اسٹریٹجک حیثیت رکھتا ہے۔ ویڈیو میں آگے چل کر آپ کو بتائیں گے کہ بھارت چین تنازع کے وقت قائم مقام لیفٹیننٹ جنرل ڈی ایس ہدی نے کیا دیکھا، حقائق منظر عام پر آ گئے۔ 20 سالوں سے ہندوستان اس موسمی سڑک کے پیچھے کیوں ہلکان ہو رہا ہے اور چین اس کو کیوں حاصل کرنا چاہتا ہے۔ مشرقی لداخ میں ہندوستان اس علاقے کو استعمال کر کے کارگل تک جنگی ساز و سامان کی ترسیل کو ممکن بناتا ہے، جبکہ 255 کلومیٹر دولت بیگ اولری کی تعمیر میں مودی حکومت اربوں ڈالر خرچ کر رہی تھی، کیونکہ اس کی مدد سے وہ مسلسل کارگل پر پیش قدمی کرنے کی کوشش کر رہے تھے، جس کو چین نے قبضے میں لیتے ہی بھارت کے لیے بند کر دیا ہے۔ اس کی اسٹریٹجک اہمیت یہ ہے کہ یہ لیا کو ڈی بی او سے جوڑتا ہے، جو در حقیقت کراکرم پاس پر پاکستانی فوجی اڈے کے پاس ہے، اور یہی علاقہ چین کے سنگانگ خود مختار علاقے کو لداخ سے ملاتا ہے۔ ڈی بی او کے پاس دنیا کی بلند ترین ہوائی چوٹی موجود ہے، جو اصل میں 1962 کی جنگ کے دوران تعمیر کی گئی تھی، لیکن 2008 میں اسے ختم کر دیا گیا جب ہندوستانی فضائیہ نے ایل او سی کے ساتھ اپنے بہت سے جدید ترین لینڈنگ گراؤنڈ کے طور پر اسے استعمال کرنا شروع کر دیا تھا۔ اگست 2013 میں بھارتی فوج نے لاک ہی مارٹن جارج پورٹ طیارے کو ڈی بی او ایل اے جی میں اتار کر اپنے پاؤں پر کلہاڑی مارنے کا کام کیا تھا، اور پاکستان کے خلاف چارہ جوئی کی کوشش کرنا بھارتی حکومت کے لیے کبھی نہ پورا ہونے والا خواب بن چکا ہے۔ بھارتی طیارے کے لینڈ ہونے سے پہلے انہوں نے چین کی فوجوں کو اپنے مد مقابل پایا۔ اس کے بعد متنازع سرحدی علاقے میں تعینات بھارتی آرمی اور مشینوں کے خلاف چین نے باقاعدہ محاذ کا آغاز کر دیا۔ چینی فوجیوں کے دبوچتے ہی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے تسلیم کیا کہ بڑی تعداد میں چینی فوج نے انہیں یہاں سے آؤٹ کر دیا تھا۔ کارگل پر پیش رفت کرنا ان کا سب سے بڑا غلط فیصلہ تھا، اور گلوان وادی میں بھی چین نے تعمیرات کر کے علاقے کو مکمل طور پر قبضے میں لے رکھا ہے، جس کی وجہ سے ڈی بی او روڈ پر کسی بھی قسم کی حرکت بھارتی فوج کے لیے براہ راست خطرہ بن چکی ہے۔ ڈی بی او ہائی وے اکسائی چن سے ہوتی ہوئی تبت رنجانگ ہائی وے کے سیکشن تک ہندوستانی فوج کو رسائی فراہم کرتی تھی، جس کے نتیجے میں 1962 کی جنگ ہوئی تھی، جس میں ہندوستان بدترین شکست سے دوچار ہوا۔ یہ روڈ اکسائی چن میں 10 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے، جو اس وقت بھارت اور چین کے مابین ایک فلیش پوائنٹ بنا ہوا ہے۔ لداخ کے بعد کارگل معاملے پر بھی بھارت کے فوجی کمانڈروں نے ملاقات کی کوشش کی، اور اس ملاقات میں کوئی پیش رفت نہ ہو سکی، مگر بھارتی میڈیا اس کو بھی اپنی کامیابی قرار دے رہا ہے کہ چین نے ان سے کسی طرح بات چیت تو کی، لیکن بھارتی میڈیا نے اس ملاقات میں ہونے والی ایک بھی بات کو سچائی کا رنگ نہیں دیا، جبکہ عالمی میڈیا پر اس ملاقات کی دھوم مچ چکی ہے۔ چین نے بھارتی جرنیلوں کو گریبان سے پکڑ لیا، پاکستان کو خطرے سے دوچار کرنے کا انجام چین نے دنیا کو دکھا دیا، اور چینی جرنیلوں نے واضح طور پر کارگل کی حیثیت بتا دی۔ چین نے کارگل میں 3 مقامات پر 100 مربع کلومیٹر سے زائد رقبے پر اپنی آرمی تعینات کر رکھی ہے، اور چین اپنے زیر اثر مقامات پر تیزی سے پکے بینکرز اور پتھر کے بند بنانے میں مصروف ہے۔ چین کے جنگی طیارے علاقے پر مسلسل پروازیں بھی شروع کر چکے ہیں، جس سے اب بھارتی جرنیلوں کی روحیں تھر تھر کانپتی نظر آتی ہیں۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ویڈیو کی پسندیدگی کا اظہار ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر کے دیجئے، اور مزید ایسی ہی انٹرسٹنگ اور انفارمیٹنگ ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل ملک آفیشل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ موجود بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیجئے، تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو بر وقت مل سکے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔